बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की बड़ी खबर है कि तहरीक इंसाफ के 123 कारकुनों को रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। इसके साथ साथ इमरान रियाज खान के हवाले से भी बड़ी खबर है। आज भी लाहौर हाई कोर्ट में इस केस की भी समाअत थी और उसमें पीर के दिन सोमवार को 9:30 बजे का वक्त आईजी को दिया गया है कि इमरान रियाज साहब को पेश किया जाए। इसके साथ साथ पुलिस का एक और ब्लंडर या एक चोरी कह लें वो भी पकड़ी गई है, उस पर भी हम बात करेंगे इमरान रियाज केस के बारे में। लेकिन पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि अब तो हुकूमत को जुर्माने शुरू हो गए हैं, यानी हुकूमत को अब सज़ा सुनाने का अमल शुरू हो गया है जिस तरह से गिरफ्तारियां की जा रही हैं। अभी तो ये कहा जा रहा है कि ख़वातीन को भी नहीं छोड़ा जाएगा, उनके पीछे भी जाया जाएगा, लेकिन जिस तरह से पहले मैंने आपसे अर्ज़ किया कि 123 कारकुनों की रिहाई अमल में आई है, तो इसके हवाले से मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि ये अनवारुल हक पन्नू साहब की अदालत में केस था और ये 123 कारकुनों को नज़रबंद किया गया था। इनकी नज़रबंदी के अहकामात मुअत्तल करके फौरी रिहा करने का हुक्म दिया गया है और फ़ारूक हबीब साहब की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी। फ़ारूक हबीब के वकील ने अदालत को बताया कि दरख्वास्त गुजार फ़ारूक हबीब PTI के सेक्रेटरी इत्तलात हैं और ये तमाम सियासी कारकुन हैं। मज़कूरा दरख्वास्त में फैसलाबाद से 123 कारकुनों की नज़रबंदी को हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था। अब आ जाइए जुर्माने वाली खबर पर, जो कि बहुत बड़ी खबर है क्योंकि इससे नज़र आ रहा है कि वाहिद उम्मीद अब पाकिस्तान की अदालतें हैं और इमरान खान साहब भी ये कह रहे हैं कि सब उम्मीदें ख़त्म हो गई हैं, अब सिर्फ अदालतों से ही उम्मीद रह गई है। क्योंकि कहते हैं सैयदना अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का नहीं चल सकता। तो अब जितना हम जुल्म देख रहे हैं तो इसके बाद अब क्या कहा जाए, तो अदालतें ही आखिरी उम्मीद है और हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि अदालतों की बातों को ना माना जाए, लेकिन साथ उसको अब सज़ा भी मिल रही है। अदालत का गैर कानूनी नज़रबंद शहरी रिहा, हुकूमत को 5,000 फ़ी दिन जुर्माना अदा करने का हुक्म। ये अदालत ने कह दिया है कि भाई आपने गैर कानूनी तौर पर एक शख्स को गिरफ्तार रखा है, लिहाजा जितने दिन वो गिरफ्तार रहा है 5,000 रुपया फ़ी दिन के हिसाब से आप उसको जुर्माना भी अदा करें। ये बहुत बड़ा फैसला है। अब आप सोचिए कितने लोग इस तरह से गिरफ्तार हो रहे हैं, तो अगर बाकियों पर भी जुर्माने शुरू हो जाएं तो लगता है कि हुकूमत 100 दफ़ा सोचेगी किसी बेगुनाह को गिरफ्तार करने से पहले। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मोहम्मद अमजद रफ़ीक ने 9 मई वाक़े के बाद शहरी को नज़रबंद करने के हवाले से बड़ा फैसला कर लिया। लाहौर हाई कोर्ट में शहरी अबू बकर को रिहा करने और गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखने पर हुकूमत को रोज़ाना की बुनियाद पर 5,000 जुर्माना अदा करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस अमजद रफ़ीक ने कहा कि जितने दिन नज़रबंद रखा रोज़ाना के 5,000 का जुर्माना अदा किया जाए। जस्टिस अमजद रफ़ीक ने अबू बकर की दरख्वास्त पर 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर वज़ीराबाद ने अबू बकर सदीक को नज़रबंद किया। सियासी लीडर की गिरफ्तारी पर 9 मई को मुल्क भर में बदअमनी हुई। इसी आड़ में उलझन में मुब्तला हुकूमत ने आम शहरियों के खिलाफ फौजदारी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। हुकूमत के इक़दामात शहरियों के हुकूक, आज़ादी और इज़्ज़त सल्ब करने के मुतरादिफ हैं। अगर किसी को इज़्ज़त के अलावा तमाम हुकूक दे भी दिए जाएँ तो वो फिर अपने हुकूक को इंजॉय नहीं कर सकता। बड़ी ज़बरदस्त जजमेंट, बड़ा ज़बरदस्त फैसला है। फैसले में कहा गया कि हम 21वीं सदी में इस फ़ख्र के साथ दाखिल हुए थे कि गुर्बत, बेरोज़गारी का खात्मा करेंगे, मगर हम डिजिटल दुनिया में दाखिल हो चुके हैं जहां दूसरों की आंखों से देखते हैं। 9 मई वाक़यात मुलव्वस अफराद को जवाबदेह होना चाहिए, मगर हुकूमत की जानिब से मर्जी के तहत इसका किरदार जाने बगैर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। फैसले में कहा गया कि अगर ये तसादुम चलता रहा तो कहां पर रुकेगा। हमें मुल्क के हर तबके को साथ मिलाकर इस तसादुम के खिलाफ खड़े होना चाहिए और अमन की फ़ज़ा कायम करनी चाहिए। इसमें हुकूमत की ज़िम्मेदारी सबसे ज़्यादा है। हुकूमत को अपने लोगों से बदला लेने की बजाय इन्हें एहसास दिलाने की ज़रूरत है। अगर मैं समझता हूँ इस जजमेंट पर अमल हो जाए, इस पर सब ध्यान दें, तो पाकिस्तान जो इस मौजूदा क्राइसिस में है इससे निकलने का आगाज़ हो सकता है। इससे निकलने में तो वक्त लगेगा, लेकिन इसका कम से कम आगाज़ हो सकता है। एक और मामला डॉक्टर श्री मज़ारी की गिरफ्तारी का, उस पर देखिए जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब आप दीदा हो गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं। उन्होंने कहा ये वक्त गुजर जाएगा लेकिन ये धब्बे हमेशा रहेंगे। आज भी हुआ वो पाकिस्तान के स्याह बाप के तौर पर याद रखा जाएगा। हम टॉक शो में बैठकर ख़ुद को डिफेंड नहीं कर सकते। ये अब आप देखें कि क्योंकि हुकूमत कर ये रही है कि रिहाई का हुक्म आता है तो उसकी जगह एक और केस में गिरफ्तारी डाल देते हैं। आपने भी सुना जिस पर बहुत ज़्यादा
آپ دیکھیے کہ سوشل میڈیا پر بات ہو رہی ہے کہ فواد چودھری پر جو کیسز بنائے گئے ان میں ٹوٹی چوری کا بھی کیس ہے، اور اس کو ڈینائی کیا پولیس نے، لیکن پھر پکڑے گئے، وہ ساری ایویڈنس رپورٹر سامنے لے آئے، اس کا بھی میں نے ذکر کیا، اس کے بارے میں بھی آپ کو میں نے بتایا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ جس طرح میں نے عرض کیا شیریں مزاری صاحبہ کا کیس، اس کے ساتھ ساتھ آئی جی کو بھی ہوا یہ ہے کہ توہین عدالت کی کارروائی کا اب سامنا ہے کہ کس طرح جب احکامات تھے کہ شیریں مزاری کو گرفتار نہیں کرنا تو پھر بھی گرفتاری ہوئی۔ اب اس پر یہ ہوا ہے کہ دو بڑے آپس میں لڑ پڑے ہیں، ایڈوکیٹ جنرل اور آئی جی اسلام آباد کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا ہے، اور ہوا یہ ہے کہ تنازع شدت اختیار کر چکا ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل کو جو پولیس کے گارڈ دیے گئے تھے آئی جی اسلام آباد نے وہ واپس لے لیے ہیں۔ جب آپ اتنا ظلم و تشدد کر رہے ہوں گے، ایک شخص کا کام ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا، ایک شخص نے وہ کروانا ہے، تو کہیں نہ کہیں جناب پھر یہ ہونا تھا، آپس میں ہی لڑائی ہو گئی ہے۔ اب ایڈوکیٹ جنرل سے آئی جی اسلام آباد کو شکوہ یہ ہے کہ جی مجھے کیوں نہیں ڈیفینڈ کر رہے، مجھے توہین عدالت کا آ رہا ہے معاملہ، اور سیکٹری کو آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ جی اس کے خلاف توہین عدالت نہ کی جائے، میرے حوالے سے آپ کیوں نہیں ڈیفینڈ کیا؟ تو کہتے ہیں کہ میں آپ کا ملازم نہیں ہوں، میں آپ کا نوکر نہیں ہوں، ایڈوکیٹ جنرل نے آگے سے یہ کہہ دیا۔ تو جناب یہ صورتحال ہے۔ اب آ جائیے عمران ریاض کے کیس پر۔ پورے ملک میں دعائیں کی جا رہی ہیں، جو مجھے ملتا ہے ہر کوئی یہ پوچھتا ہے عمران ریاض کے حوالے سے، آپ لوگ کمنٹس پہ بہت زیادہ پوچھتے ہیں جی عمران ریاض کا کیا بن رہا ہے، عمران ریاض کے حوالے سے بتائیں۔ تو الحمدللہ علی ممتاز صاحب ہیں، سینئر اینکر ہیں، انہوں نے کہا ہے اپنے ویلاگ میں کہ ان کے سورسز کے مطابق، اور وہ بڑے اوتھینٹک صحافی ہیں، میں آپ کو یہ باوثوق طریقے سے بتا سکتا ہوں۔ علی ممتاز صاحب نے کہا ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ عمران ریاض خیریت سے ہیں، یہ جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں پتہ ان کو یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ایسا کچھ نہیں ہے، الحمدللہ وہ خیریت سے ہیں۔ ان کو مختلف شہروں میں لے جایا گیا اور ان کو منایا جا رہا ہے کچھ باتوں پر، یعنی یہ نہ کریں یہ نہ کریں، جو بھی یعنی جو وہ باتیں کہنا چاہتے ہیں اس سے رک جائیں، اور اس طرح ابھی تک عمران ریاض صاحب نہیں مانے، اسی وجہ سے شاید ان کو ابھی تک رہا نہیں کیا گیا۔ یہ علی ممتاز صاحب کی خبر ہے۔ تقریباً ہر پیشی پر وہ جا رہے ہیں، آج بھی عدالت میں تھے، اس حوالے سے بھی وہ بتا رہے ہیں کیا کیا ہوا۔ تو اس میں ایک تو جو ویڈیو پہلے مل نہیں رہی تھی وہ چلائی گئی، تو پھر اس پہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے بھی بتایا کہ دیکھیں اس میں تو نظر آ رہا ہے کہ کوئی زور زبردستی نہیں ہو رہی، جیسے لوگ آئے ہیں، گاڑیاں ہیں، دو تین گاڑیاں ہیں، کچھ کالی کچھ ایک سفید گاڑی پیچھے کر رہی ہے، اور آرام سے ان کو لے جایا جاتا ہے جیسے کچھ ایسے لوگ ہوں کہ یعنی کوئی عمران ریاض کو بھی پتہ ہے کہ یہ کون لوگ ہیں، یا وہ اپنا تعارف کروا کے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ نہیں ہو سکتا ایک شخص غائب ہو جائے اور پولیس کہے جی ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں، باہر سے جیل کے باہر سے پھر آپ نے گرفتار کیوں کیا، جب کہا کہ جی وہ اپنی مرضی سے چلے گئے۔ ان کے گھر پر جو چھاپا مارا گیا ہے وہ اصل معاملہ ہے جو جہاں پر پولیس پکڑی گئی ہے، کہ اگر وہ مطلوب نہیں تھے، کوئی کیس نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، جی ہم نے تو چھوڑ دیا، تو پھر ان کے گھر جا کر چھاپا مارنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ بھی ایک معاملہ جو ہے وہ حکومت کے لیے اور پولیس کے لیے مشکل بنتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ جناب اپڈیٹس ہیں، اور جو یہ کیس میں فیصلہ آیا ہے یقین کریں بہت خوش آئند ہے کہ جو لوگ بے گناہ پکڑے جا رہے ہیں، جنہوں نے شرپسندی کی ہے ان کو تو یقیناً سزائیں بھی دینی چاہیے، گرفتار بھی کرنا چاہیے، لیکن اب آپ دیکھیے اس طرح ہزارہ لوگوں کی گرفتاری، اور محض یہ کہ جی جیو فینسنگ جو بھی وہاں تھا وہ اپنے کام سے بھی تھا، کئی صحافی بھی پکڑے گئے ہیں، یعنی کوئی وہاں سے گزر بھی رہا تھا، کوئی ویسے ہی دیکھ رہا تھا کیا ہو رہا ہے، کوئی بھی اس وقت تھا، تو اب یہ بدقسمتی ہے کہ بس ساروں کو پکڑ لیں گے آپ، اور یہ دکھانے کے لیے کہ جی اب اس کو ہم نے دیوار سے لگا دینا، تحریک انصاف کو بڑا عرصے سے پلان تھا بین کرنے کا، اس کے چکر میں آپ یہ کریں گے اپنی سیاست کے لیے، تو بڑا خطرناک ہے۔ تو یہ ججمنٹ جو آئی ہے جرمانے والی، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی زبردست ججمنٹ ہے، امید ہے انشاءاللہ کہ اس کے مطابق اب چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ اللہ حافظ۔